Assalamualaikum. Welcome to Study Zone, where learning made excellence, concepts clear, and exam becomes so easy. Today we are going to आज हम लोग क्लास 10 इंग्लिश की जो न्यू बुक आई है 2026 में आज हम इसका लेसन नंबर 1 के हम लोग क्वेश्चन आंसर्स करेंगे और हम इसमें आसान और इजी वर्डिंग में और एकदम शॉर्ट और आसान से करेंगे और हम आपको इसी वीडियो में याद करवाएंगे, बहुत अच्छी तरह समझाएंगे। और अगर आप चाहें तो आप ये वाले लिख सकते हैं, लेकिन आपको इतने अच्छे याद हो जाएंगे कि आप ख़ुद भी इन्हें लिख सकेंगे। चैप्टर नंबर 1, इसका नाम है हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सोशल रिफॉर्म्स। सोशल रिफॉर्म्स मीन्स समाजी इस्तेहसाल फॉर द राइट्स ऑफ वुमेन, orphans and slavery. Question number 1. What was the social condition of women, orphans, slaves and in pre-Islamic Arab? यानी कि अरब में इस्लाम से पहले वुमेंस औरतों, orphan मीन्स यतीमों, slave and slavery मीन्स गुलामों के साथ गुलामों की क्या हालत थी। आंसर है इन प्री इस्लामिक अरब में इस्लाम से पहले वुमेन वेयर डिप्राइव्ड मीन्स के महरूम ऑफ बेसिक राइट्स, यानी कि इस्लाम से पहले औरतें अपने बुनियादी हक से महरूम थी। एंड इवन न्यू बॉर्न गर्ल्स वेयर बुरीड अलाइव, यानी कि जो नामलूदा बच्चियां जो पैदा होती थी उनको ज़िंदा दफन कर दिया जाता था। ऑर्फन्स वेयर एक्सपोइल्ड, यानी कि यतीमों को ऐसे ही छोड़ दिया जाता था, यतीमों का इस्तेहसाल किया जाता था। एक्सप्लॉइट का मतलब है इस्तेहसाल। एंड लेफ्ट विदाउट केयर एंड प्रोटेक्शंस, इनको बग़ैर किसी तहफ़्फ़ुज़ और इस्तक़बाल के छोड़ दिया जाता था। स्लेवरी वाज वाइडली स्टेप्ड, गुलामी बहुत वसी थी। एंड स्लेवरी हैज़ नो राइट्स लीगल रिकॉग्नाइजेशन, यानी कि गुलामों के कोई हकूक़ ना थे और उनकी कोई शनाख्त ना थी। दे वेयर ट्रीटेड क्रूरली, उनके साथ ज़ालिमाना सलूक किया जाता था। एंड कंसीडर्ड इनफीरियर, और इनको कमतर समझा जाता था। इससे आगे है क्वेश्चन नंबर 2. व्हाट आर द 3 स्पेसिफिक राइट्स दैट हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इंट्रोड्यूस्ड फॉर वुमेंस, यानी कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वुमेन के लिए कौन से ख़ास हकूक़ मुतारिफ़ करवाए। उनमें से कोई से भी बुनियादी हमने 3 लिखने हैं। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इंट्रोड्यूस मैनी राइट्स फॉर वुमेन इंक्लूडेड, यानी कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने औरतों के लिए बहुत से हकूक़ मुतारिफ़ करवाए, जिनमें से 3 ये हैं। एक, राइट टू ओन एंड इनहेरिट प्रॉपर्टी। इनहेरिट मीन्स होता है विरासत। पहला है जी जायदाद रखने और इसमें हक पाने का हक, हिस्सा लेने का हक। और दूसरा है राइट टू गिव कंसेंट इन मैरिज, यानी कि निकाह में रजामंदी देने का हक। और थर्ड है राइट टू फेयर ट्रीटमेंट इन डिवोर्स एंड मेंटेनेंस, मीन्स के तलाक और नानो नफ़का में अदलो इंसाफ का हक। क्वेश्चन नंबर 3. व्हाट रोल डिड कुरान प्लेज इन गाइडिंग द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सोशल रिफॉर्म्स, प्रोवाइड 2 एग्जाम्पल, यानी कि क्वेश्चन में पूछा गया है कि कुरान मजीद ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की समाजी इस्लाहात में रहनुमाई के लिए क्या किरदार अदा किया। इसकी 2 मिसालें दें। द होली कुरान गाइड द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रिफॉर्म्स बाय टीचिंग जस्टिस, इक्वालिटी, मर्सी एंड ह्यूमन डिग्निटी। कुरान ने जस्टिस, इंसाफ, इक्वालिटी, मसावात, बराबरी, मर्सी, रहम और ह्यूमन डिग्निटी, इंसानी इज़्ज़त की तालीम देकर रसूल वसल्लम को तालीम दी। सूरत निसा में आयत नंबर 7 गेव वुमेन द राइट ऑफ इनहेरिटेंस, औरत को विरासत का हक दिया। दूसरी एग्जांपल है सूरत बकरा, इसके आयत नंबर है 241 ऑर्डर्ड फेयर मेंटेनेंस फॉर डिवोर्स्ड वुमेन, मुतल्लिका औरतों के लिए मुनासिब नानो नफ़का का हुक्म दिया। ये है हमारे क्वेश्चन नंबर 3 भी यहाँ पर डन हो गया। दोनों क्वेश्चनों में प्रॉपर्टी और राइट्स वगैरह कॉमन ही है। आगे है क्वेश्चन नंबर 4. हाउ डिड हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम प्रमोट द एमेंसिपेशन ऑफ स्लेव्स,
ایمنسپیشن مینس آزادی، یعنی کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے غلاموں کی آزادی کو کیسے فروغ دیا؟ آنسر: حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم encouraged the people to free slaves۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کو غلام آزاد کرنے کی ترغیب دی۔ اسلام declared freeing slaves a virtuous act and a way of seeking forgiveness for sins، یعنی کہ اسلام نے یہ ڈکلیئر کیا ہے کہ جو غلام آزاد کرانا ایک نیکی کا کام ہے اور اس سے گناہوں کی معافی ہو جاتی ہے، گناہوں سے معافی ملتی ہے۔ He also freed many of his own slaves۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے بھی غلام آزاد کیے۔ And promote equality among all humans، اور انہوں نے تمام انسانوں میں برابری کو فروغ دی۔ Question number 5، What step did رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم take to ensure the humane treatment of slaves؟ سوال میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے غلاموں کے ساتھ انسانی سلوک کو یقینی بنانے کے لیے کیا اقدامات کیے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم tough Muslims to treat slaves kindly، نرمی سے، and equally، برابری سے، یعنی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں کو سکھایا کہ غلاموں کے ساتھ نرمی اور برابری سے پیش آؤ۔ He instructed people to feed and clothe slaves like themselves۔ انہوں نے لوگوں کو کہا، سکھایا کہ جیسا خود کھاؤ اور جیسا خود پہنو ویسے ہی غلاموں کو بھی کھلاؤ اور ویسے ہی غلاموں کو پہناؤ۔ He prohibited cruelty، ظلم سے منع کیا، and gave slaves legal rights، اور غلاموں کو ان کے لیگل حقوق دیے، and opportunities to earn freedom through contracts، اور انہیں یہ موقع فراہم کیا کہ وہ اپنی آزادی کو لے سکیں، حاصل کر سکیں، through contracts اور مکاتبات کے ذریعے۔ Former slaves were also given honorable position in society۔ آزاد ہونے والے غلاموں کو معاشرے میں عزت کا مقام ملا۔ آنسر میں ہے کہ ان کے ساتھ نرمی کرنا، ان کے ساتھ برابری کرنا، ان کو خود جیسا کھلانا پلانا، ان سے ظلم نہ کرنا، ان کو ان کے حقوق دینا، اپرچونٹیز دینا، عزت دینا۔ آگے ہے کوشچن نمبر 6، What values in the رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم's reforms are still relevant to the modern societies addressing social justice issues؟ تو سوال میں پوچھ رہے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کون سی اقتدار آج کی سماجی اصلاحات کے لیے بھی ضروری ہے، سماجی انصاف کے لیے اہم ہیں؟ آگے ہے آنسر: دا ویلیوز آف جسٹس، انصاف، ایکوالٹی، برابری، مساوات، کمپیشن، ہمدردی، مرسی، رحم، اکاؤنٹیبلٹی، جواب دہی، اینڈ ہیومن ڈیگنیٹی مینس انسانی عزت آر اسٹل ریلیونٹ ٹوڈے، آج بھی اہم ہیں۔ دیز ٹیچنگ انکریج پیپل ٹو پروٹیکٹ دا رائٹس آف ویک، یہ تعلیمات کمزور مظلوم طبقات کے لوگوں کے حقوق کے تحفظ، اینڈ اوپسیسڈ گروپس مینس مظلوم گروہ، مظلوم لوگ، اینڈ بلڈ اے فیئر پیسفل سوسائٹی، عادلانہ اور پرامن معاشرے کی بنیاد ہے۔ تو ہم نے آج کلاس 10 انگلش چیپٹر نمبر 1 کے ہم نے نیو بک انگلش کے ہم نے شارٹ کوسچن آنسرز کر لیے ہیں ایزی ورڈنگ میں، اور آپ کو ایکسپلین بھی ساتھ ساتھ کر دی ہیں، لیکن ہم ایک بار دوبارہ ریوائز کروا دیتی ہوں تاکہ آپ کو اچھی طرح یاد ہو جائیں۔ کوشچن نمبر 6 میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اصلاحات کی کون سی اقتدار آج بھی سماجی معاشرے اور سماجی انصاف کے لیے اہم ہیں؟ تو آنسر میں ہے کہ انصاف، برابری اور ہمدردی، رحم اور جواب دہی اور انسانی عزت آج بھی اہم ہے۔ کوشچن نمبر 5 ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے غلاموں کے ساتھ انسانی سلوک کرنے کے لیے کون سے اقدامات کیے؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں کو سکھایا کہ غلاموں کے ساتھ نرمی اور برابری سے کرو، جیسا خود کھاؤ ویسے ہی ان کو کھلاؤ، جیسا خود پہنو ویسے ہی ان کو پہناؤ، اور ان پر ظلم نہ کرو، ان کے حقوق دو اور ان کو عزت دلائی۔ کوشچن نمبر 2 میں جون سے عورتوں کے کوئی سے 3 حقوق ہیں، ایک تو ان کو وراثت کا، ایک نکاح میں اجازت کا، اور دوسرا ان کو طلاق کے بعد نان و نفقہ کا ہے۔
اور ان میں سے 2 ہیں جو ان سے حکومت کے وراثت کے ہی ہیں۔ اور کوشچن نمبر 1 میں کہ انہوں نے یہ پوچھا عورتوں کے اور یتیموں کے اور غلاموں کے اسلام سے پہلے کیسے حالات تھے، تو وہ بتا دینا کہ ان پر ظلم ہوتا تھا۔ تو اس میں آپ 1-2 چیزیں لکھ دیں کہ کس طرح ان پر ظلم ہوتا تھا، تو کافی ہے۔ اللہ حافظ۔